की आमद है। तो इस हवाले से आज हम मौजूद हैं गुजरांवाला के चर्च में। आपको स्विफ्ट मेमोरियल चर्च में खुश आमदीद कहता हूँ। क्रिसमस को बहुत ज़्यादा जोश और जज्बे से मनाया जाता है, जबकि पाकिस्तान में ये एक्टिविटीज़ थोड़ी सी लिमिटेड होती हैं। क्रिसमस का जो ट्री है, जो दीगर चीज़ें वो सजा कर नहीं सकते। क्रिसमस जैसे ही करीब आती है, क्रिसमस ट्री को सजाना और फिर गिफ्ट एक्सचेंज करना, केक वगैरह एक दूसरे के घर लेकर जाना। केक हम तकसीम करते हैं, दरअसल ये हम खुदा यीशु मसीह का जन्मदिन मनाते हैं। सीकेडी के प्लेटफॉर्म से अपनी मसीही बरादरी को क्या मैसेज देना चाहिए? और हमें इस त्यौहार को मजहबी त्यौहार समझकर मनाना चाहिए। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीकेडी मीटअप विद नायाब गिलानी। नाज़रीन, पाकिस्तान के अगर झंडे की बात की जाए तो पाकिस्तानी झंडे में मौजूद सब्ज़ रंग पाकिस्तान में मौजूद मुस्लिम कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है, जबकि सफ़ेद रंग पाकिस्तान में बसने वाले दूसरे मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को रिप्रेजेंट करता है। क्रिश्चियन कम्युनिटी की बात की जाए तो पाकिस्तान में मुस्लिम कम्युनिटी के बाद सबसे ज़्यादा तादाद है क्रिश्चियन कम्युनिटी की। क्रिसमस की आमद है, तो इस हवाले से आज हम मौजूद हैं गुजरांवाला के चर्च में, जहां पर हम आपकी मुलाकात करवाएंगे पास्टर आरिफ सिराज से। तो बगैर किसी ताख़ीर के अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमारे लिए टाइम निकाला। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपको स्विफ्ट मेमोरियल चर्च में खुश आमदीद कहता हूँ। सीकेडी का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने अपना वक्त निकाला, तशरीफ़ लाई ताकि हम आपसे क्रिसमस के हवाले से कुछ गुफ्तगू कर सकें। सर, दूसरे ममालिक में देखा जाता है कि क्रिसमस को बहुत ज़्यादा जोश और जज्बे से मनाया जाता है, जबकि पाकिस्तान में ये एक्टिविटीज़ थोड़ी सी लिमिटेड होती हैं। तो इसकी क्या रीज़न है? पाकिस्तान में भी हमारे जो मसीही लोग हैं बड़े जोश व खरोश से क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं। इस पर थोड़ा सा फ़र्क ये है कि वहाँ पे जो मसीहों की तादाद है वो बहुत ज़्यादा है दीगर ममालिक में। पाकिस्तान में चूँकि कम है तो इस हिसाब से हमें कम नज़र आता है। दूसरा ये है कि जो दीगर ममालिक हैं, यूरोपियन ममालिक या अमेरिका वगैरह, तो वहाँ पे इसकी जो त्यौहार की रूहानियत है वो आपको कम नज़र आएगी, क्योंकि वहाँ पे बिज़नेस कम्युनिटी जो है वो इसको ज़्यादा मनाती है। तो चूँकि उन्होंने इसको एक बिज़नेस बना लिया है, इसलिए आपको वहाँ पे ज़्यादा जोश व खरोश नज़र आता है, जबकि पाकिस्तान में इसको मसीही लोग बिज़नेस के तौर पर नहीं मनाते, बल्कि इसको एक मजहबी त्यौहार के तौर पर मनाते हैं और इसकी रूहानियत पर ज़्यादा जोर देते हैं। दूसरा ये है कि पाकिस्तान में थोड़ा सा हमारे लिए ये भी मुश्किल है कि जो हमारे मुख्तलिफ़ मकामात हैं जो नुमायाँ तौर पर हैं, वहाँ पे हम क्रिसमस का जो ट्री है, जो दीगर चीज़ें वो सजा वगैरह नहीं सकते, इसलिए भी आपको कम नज़र आता है। लेकिन हम अपने घरों को, अपने चर्चिज़ को बड़ा खूबसूरती के साथ सजाते हैं। अगर हमें ये भी इजाज़त मिल जाए तो हमारे जो मशहूर मकामात हैं, जो यहाँ पे लोग आम तौर पे जो हमारे पार्क हैं, सैरगाहें हैं, अगर हम वहाँ में सजाने की इजाज़त मिल जाए तो हम वहाँ पर भी सजा सकते हैं, ताकि लोगों को पता चल सके कि हम बड़े जोश व खरोश से मनाते हैं। क्योंकि ऐसा करने नहीं हमें दिया जाता कि हम पब्लिक प्लेस पे सजा सके, उसको सजा सके, तो इसलिए भी कम जोश व खरोश नज़र आता है। सर, जैसा कि आपने अभी बताया कि पब्लिक प्लेसेस पर परमिशन नहीं है क्रिसमस ट्रीज़ वगैरह की, तो सर क्या आप लोगों ने कोशिश की है कि गवर्नमेंट को आप इस चीज़ पर ला सकें? देखो, पिछले साल या उससे पिछले मुझे याद नहीं है, वज़ीर आज़म साहब ने ऐलान किया था कि हम क्रिसमस को सरकारी त्यौहार के तौर पर मनाएंगे। तो उस वक्त काफ़ी जो है हमारे जो बिल्डिंग्स है सरकारी, उन पर भी चरागा किया गया था, उनको भी सजाया गया था। तो इस तरह एक बार ऐलान करने के बाद गवर्नमेंट की तरफ से खामोशी है। अगर इसी तरह का ऐलान कर दिया जाए वज़ीर आज़म की तरफ से, या हमें कहा जाए कि हमारे जो मशहूर मकामात हैं, सैरगाहें हैं, पब्लिक प्लेस हैं, तो वहाँ पे हम खुद अपने पैसे से भी सजा सकते हैं। बस हमारे गुजरांवाला में गुलशन इकबाल है, पिंडी बाईपास है, इधर चांदा किला है, वहाँ पे अगर हमें मौका दिया जाए तो हम वहाँ पे सजाएं तो ज़्यादा नुमायाँ नज़र आएगा, जोश व खरोश नज़र आएगा। मतलब सर आप ये कहना चाहेंगे आप लोगों को सिर्फ परमिशन की ज़रूरत है, आपको गवर्नमेंट से ये मदद नहीं चाहिए? मदद नहीं चाहिए, हम खुद कर सकते हैं। सर, क्रिसमस पर सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल होती है? सिक्योरिटी जो है, हमारे जो मकामी पुलिस है वो बहुत तामल करती है हमारे साथ, बड़ा ख्याल रखती है। क्रिसमस से पहले वो बाकायदा हमारे जो मजहबी रहनुमा हैं, पादरी साहबान हैं, फादर साहबान हैं, उनसे वो मीटिंग्स करती है और फिर हमें सिक्योरिटी फराहम करती है। हमें सिक्योरिटी के बारे से कोई शिकायत नहीं है, लेकिन एक खौफ थोड़ा सा ज़रूर रहता है कि खुदा न खास्ता कहीं कोई हादसा ना हो जाए, लेकिन वो पुलिस की तरफ से हमें मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम की जाती है।
سر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ کرسمس جیسے قریب آتی ہے، کرسمس ٹری کو سجانا اور پھر گفٹس ایکسچینج کرنا، کیک وغیرہ ایک دوسرے کے گھر لے کر جانا، ہم لوگوں کو بڑا مزے کا لگتا ہے یہ سارا سین. تو آپ لوگوں کی کیا فیلنگز ہوتی ہیں؟ ایک تو کرسمس کے موقع پر جو کیک ہم تقسیم کرتے ہیں، دراصل یہ ہم خداوند یسوع مسیح کا جنم دن مناتے ہیں. جی. تو جنم دن بغیر کیک کے مکمل نہیں ہوتا. تو ایک تو یہ ہے، اس کی ایک خاصیت یہ ہے. دوسرا یہ ہم کیک اس لیے تقسیم کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کو گفٹ دیتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس خوشی میں دوسروں کو بھی شامل کر سکیں. یہ خوشی کے اظہار کے طور پر بھی ہم گفٹ دیتے ہیں، کیک لوگوں کو دیتے ہیں، تاکہ ایک تو ہم اپنی خوشیوں میں دوسروں کو شامل کر سکیں اور دوسرا ہم ان کو بتا سکیں کہ آج خداوند یسوع مسیح کا جنم دن ہے. سر میں دیکھ رہی ہوں یہاں پر کافی گفٹس وغیرہ پڑے ہوئے ہیں، تو یہ گفٹس کس مقصد کے لیے ہیں؟ یہ ہمارے جو گزشتہ اتوار تھا، ہمارا جو سنڈے اسکول کے بچے ہیں، چرچ کے بچے ہیں، انہوں نے خاص ایک پروگرام ترتیب دیا تھا، پیش کیا تھا کرسمس کے حوالے سے. تو اس میں ہمارا ایمان یہ ہے کہ خدا نے بخشش کے طور پر، بنی نوع انسان کی نجات کے طور پر اپنے بیٹے کو بخش دیا گفٹ کے طور پر، اور ہم وہ اس کی یاد میں یہ گفٹ دوسرے لوگوں کو دیتے ہیں، دوسرے لوگوں کو خوشیوں میں شریک کرتے ہیں. اور ہمارے سنڈے اسکول کے جو بچے ہیں انہوں نے یہ گفٹ اپنے ہاتھ سے تیار کیے ہیں. اس میں کیا ہے مجھے نہیں پتا، بلکہ کسی کو بھی نہیں پتا، بچے نے خود تیار کیا ہے اپنی صحت کے مطابق ہر بچے نے. اور یہ ہم ان بچوں کو دیں گے جو ہمارے بچوں کی طرح کرسمس یا بڑا دن ہی منا سکتے، یا ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں. تو یہ ہم ان کو اپنی خوشیوں میں جو ہمارے بچے ہیں شامل کرنے کے لیے یہ گفٹ ان کو ہم دیں گے. سر یہ گزشتہ دنوں جو سیالکوٹ سانحہ سیالکوٹ ہوا ہے، تو اس کو لے کر کچھ اقلیتیں ایسی ہیں جو کہ تھوڑی انسیکیور فیل کر رہی ہیں، تو کیا ہماری مسیحی برادری بھی ایسا ہی کچھ فیل کر رہی ہے؟ ہاں، ہماری جو مسیحی برادری ہے وہ تو اکثر دباؤ کا شکار رہتی ہے. جی. کیونکہ گاہے بگاہے وقتاً فوقتاً ہمارے ساتھ ایسے واقعات رونما ہوتے رہتے ہیں. جی. افسوس یہ ہے کہ جب یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ وقوع یا جو الزام لگایا گیا تھا وہ بالکل غلط بے بنیاد تھا، تو جو الزام لگاتے ہیں ان کو آج تک کسی کو سزا نہیں ملی. اس لیے پھر ان لوگوں کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے جو ایسا کام کرتے ہیں. ایک تو اپنے مذہب کو بدنام کرتے ہیں، اپنے ملک کو بھی بدنام کرتے ہیں، اور دوسرا جو ہماری مسیحی کمیونٹی ہے، جو دیگر دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں، وہ بھی خوفزدہ رہتے ہیں کہ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. تو گجرانوالہ میں ایک ایسا ایک دو واقعات ہوئے ہیں، لیکن جو ہمارے مقامی علماء ہیں، مسلمان علماء اور دیگر جو انتظامیہ ہیں، انہوں نے بہت ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. کوئی بھی کسی مسیحی کا کوئی نقصان نہیں ہوا، نہ مالی نہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. انہوں نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا ہے. اس کے لیے گجرانوالہ کی حد تک تو ہم بہت ہی شکر گزار ہیں اپنی انتظامیہ کے، جو ہمارے علماء کرام ہیں، کیونکہ انہوں نے بہت ہمارا ساتھ دیا اور اب بھی ساتھ دیتے ہیں ہمارا. لیکن پورے پاکستان کا جائزہ لیا جائے تو ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں، کیونکہ آج تک کسی کو سزا نہیں ملی. تو جو ایسے شرپسند لوگ ہیں، میں تو یہی کہوں گا کہ وہ شرپسند لوگ ہیں، ان کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو ایسے لوگوں کو سزا ضرور دینی چاہیے جو ایسے کام کرتے ہیں. سر جیسے مسلمانوں کی عید ہے، چھوٹی عید ہو یا بڑی عید، ہمیں منیمم بھی 5 چھٹیاں ملتی ہیں، تو آپ لوگوں کو 2 چھٹیاں ہوتی ہیں، تو کیا وہ انف ہوتی ہیں؟ یہ تو میرے حساب سے تو ایک ہی چھٹی ہوتی ہے، جو 25 دسمبر کی ہے چھٹی ہوتی ہے. اس کی جو سرکاری حیثیت ہوتی ہے وہ تو قائد اعظم کے حوالے سے ہوتی ہے کہ اسی دن قائد اعظم کا جنم دن بھی ہے. تو اس کے علاوہ 26 تاریخ کو چھٹی دیتے ہیں جو کرسچن کے لیے صرف ہوتی ہے. تو سرکاری چھٹی نہیں ہوتی، صرف جو مسیحی لوگ ہیں ان کے لیے ہوتی ہے. تو میری گورنمنٹ سے درخواست یہ ہے کہ 24 تاریخ کو بھی ایک چھٹی ہونی چاہیے مسیحیوں کے لیے، کیونکہ 24 تاریخ کی رات کو ہماری بات ہوتی ہے، مڈ نائٹ سروس ہم اسے کہتے ہیں. تو اس کے لیے سارا دن تیاری کرنی ہوتی ہے. تو اس کی 24 تاریخ کی بھی سرکاری چھٹی ملنی چاہیے مسیحیوں کو. اگر صرف مسیحیوں کو مل جائے تو یہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. تو یہ ایک چھٹی دیتے ہیں، وہ بھی 26 تاریخ کی، 26 دسمبر کو. تو گورنمنٹ سے درخواست یہ ہے کہ 24، 25 اور 26 یہ 3 دن جو ہیں یہ چھٹی مسیحیوں کو ملنی چاہیے. اوکے سر، اب ہمارا پروگرام اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے، تو آپ CKD کے پلیٹ فارم سے اپنی مسیحی برادری کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ کرسمس کے حوالے سے میں اپنے مسیحی بہن بھائیوں کو یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ کرسمس کا تہوار ہمارا مذہبی تہوار ہے، اور ہمیں اس تہوار کو مذہبی تہوار سمجھ کر منانا چاہیے. یہ کوئی دنیوی
त्यौहार नहीं है कि जिसमें हम ऐशो इशरत करें या ऐसा तासर दें कि मसीही लोग 24 की रात को सिर्फ शराब पीते हैं और कोई काम नहीं करते। हमें ये बताने की ज़रूरत है कि हम 24 की रात को खुदावंद की इबादत करते हैं, परस्तश करते हैं, हम दोस्तैश करते हैं, उसका शुक्र अदा करते हैं कि उसने अपने बेटे निजात दहिंदा को इस दुनिया में भेजा। जो लोग ऐसा करते भी हैं, कहीं कहीं तुमसे भी दरख्वास्त है कि वो ऐसा काम ना करे जिससे हमारे मज़हब की और हमारी कौम की बदनामी हो। इसी तरह नए साल के मौके पर भी ये तासर मिलता है बहुत दफ़ा कि ये एक मजहबी त्यौहार नहीं है बल्कि एक ऐसा त्यौहार है जिसमें ऐशो इशरत की जाती है, शराब नोशी की जाती है, नाच रंग किया जाता है। तो मेरी तमाम मसीहों से दरख्वास्त है कि वो इस किस्म के जो लोगों के ज़हनों में ख्यालात पाए जाते हैं उनको गलत साबित करें और उनको बताएं कि नया साल भी हम मजहबी त्यौहार के तौर पर मनाते हैं और इस दिन भी हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं गुज़रे हुए साल के लिए और आइंदा साल के लिए हम दुआ करते हैं कि खुदा इस साल हमें अपनी पनाह और अपनी हिफाजत में रखे, हर किस्म के ख़तरे से, हादसे से बचाए और महफूज रखे। जी नाज़रीन, ये था हमारा आज का शो जो कि था क्रिसमस के हवाले से। उम्मीद करती हूँ आपने भी उतना ही एंजॉय किया होगा जितना मैंने। मेरी तरफ से और सीकेडी न्यूज़ की तरफ से तमाम मसीही बरादरी को मैरी क्रिसमस एंड हैप्पी न्यू ईयर। इसी के साथ अपनी होस्ट नायाब गिलानी को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगली नशिस्त में। अल्लाह निगहबान।